अमरीकी सदर ईरान जंग खत्म करने पर आमादा हो गए, वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। अमरीकी अखबार के मुताबिक ट्रंप ने मुआवनीन को बताया कि वो अबना हुर्मस को दोबारा खोले बगैर जंग के खात्मे के लिए तैयार हैं। आबी गुजरगाह बंद रहे तब भी फौजी मुहिम खत्म की जा सकती है। अबना हुर्मस पर तेहरान की मजबूत गिरफ्त बरकरार रहने का इम्कान है। अमरीकी इंतजामिया को खदशा है कि आबी गुजरगाह दोबारा खोलना एक पेचीदा ऑपरेशन बन सकता है जो 6 हफ्ते तक तवील हो सकता है। अमेरिका का बुनियादी हदफ ईरानी बहरिया और मिसाइलों के जखीरे को रोकना है। तेहरान पर सिफारती दबाव डालकर तिजारत बहाल की जाए। सिफारतकारी नाकाम होने पर इत्तेहादियों पर अबना हुर्मस खोलने के लिए दबाव डालेंगे। निजी गुफ्तगू में ईरान ने अमेरिका की चंद तजावीज़ पर इत्तफाक कर लिया। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि जंग से मुतालिक 4 से 6 हफ्ते की टाइमलाइन बरकरार। ज़ाती तौर पर कुछ बताने और अवामी लिहाज से कहने में फ़र्क होता है। ईरान ने ज़ाती तौर पर जो कुछ कहा इसको जांचा जाएगा। सदर ट्रंप अरब ममालिक से जंग अखराजात में मदद करने के लिए कह सकते हैं। अमेरिका ईरान की जानिब से अबना हुर्मस का टोल टैक्स लेने की हिमायत नहीं करता। ट्रंप ईरान से मुआहदा 6 अप्रैल से पहले करना चाहते हैं। ईरान में फौजी ऑपरेशन खत्म होने के बाद अबना हुर्मस तो हम किसी न किसी तरीके से खुलवा लेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का अल जज़ीरा को इंटरव्यू। कहते हैं कि ईरान में हमारे मकासद वाज़ेह हैं और हम इन्हें महीनों में नहीं बल्कि हफ्तों में हासिल कर लेंगे। अगर ईरान ने फौजी ऑपरेशन खत्म होने के बाद अबना हुर्मस को बंद करने का इंतखाब किया तो इसे संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। बेहतर होगा ईरान अबना हुर्मस खुद खोल दे, वरना हम इसे खुद या बैन-अक़वामी फौजी इत्तेहाद के जरिए दोबारा खोल लेंगे। रूबियो ने कहा कि सदर ट्रंप महाजराई और जंग के बजाय मुज़ाकरात से मसाइल के हल पर यकीन रखते हैं। ईरान ने अमेरिका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात की तरदीद कर दी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है कि अमेरिका के साथ कोई बराह रास्त बातचीत नहीं हुई, पैगामात सल्सों के जरिए पहुँचाए गए। उन्होंने कहा कि ईरान को भेजी गई तजावीज़ ज़्यादातर गैर हकीकत पसंदाना, गैर माकूल और हद से ज़्यादा थीं। खुशाइंद है कि इलाकाई ममालिक अमन की कोशिश कर रहे हैं। इस्माइल बकाई का कहना है कि जब तक जौहरी अदम फैलाव माहदे के रुकन हैं, माहदे का एहतराम करते हैं, ईरान पर हमले किए जा रहे हैं, ईरान के हकूक़ का एहतराम नहीं किया जा रहा, ऐसी सूरत हाल में जौहरी अदम फैलाव माहदे की अफादियत पर सवाल उठा रहे हैं। इसराइल की मुस्लिम दुश्मनी ने अक़वाम मुत्तहिदा के एहलकारों को भी ना छोड़ा। जनूबी लबनान में धमाके से अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन के 2 एहलकार दम तोड़ गए, 2 ज़ख्मी। UN मिशन के मुताबिक एहलकारों का ताल्लुक इंडोनेशिया से था। अमन मिशन की गाड़ी तबाह हो गई। गुज़श्ता रोज़ भी जनूबी लबनान में UN मिशन का एक एहलकार हलाक हो गया था। अमन मिशन पर हमलों के खिलाफ फ्रांस का सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा। हिज़्बुल्लाह का कहना है कि 24 घंटों के दौरान इसराइली फ़ौज पर लबनानी हदूद में 26 और शुमाली इसराइल में 17 हमले किए। 4 फ़ौजी अड्डे, 8 आबादियाँ, 1 फ़ौजी बैरक, 4 सरहदी चौकियों को निशाना बनाया गया। ईरानी हमलों की 87वीं लहर। पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमेरिका के 5 फ़ौजी अड्डों, कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ को निशाना बनाया। बैलिस्टिक और खुदकुश ड्रोन से हीफा, चमूना, तलबीब, बारशिवा, दमोना, अल-खरज, जफर, विक्टोरिया पर हमले किए गए। शारजा में टेली कम्युनिकेशन कंपनी की इमारत पर ड्रोन हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। दुबई में फ़ज़ाई दिफाई कार्रवाई के दौरान मिसाइलों के टुकड़े गिरने से खाली मकान में आग लग गई। झुलसकर 4 अफराद ज़ख्मी हो गए। दुबई पोर्ट पर 31 नॉटिकल मील शुमाल मगरिब में ऑयल टैंकर को निशाना बनाया गया। ऑयल टैंकर में आग लग गई। कुवैती हुक्काम ने खदशा जाहिर किया है कि इर्द गिर्द के पानियों में तेल का अखराज हो सकता है। अमरीकी न्यूज़ चैनल की टीम पर हमले के बाद मगरबी किनारे की पूरी इसराइली फौजी बटालियन मुअत्तल। अमेरिका और इसराइल का मगरबी तेहरान के इलाके में वाक़े यतीम खाने पर हमला। 2 अफराद शहीद। 1 माह से जारी जंग में ईरानी शोहदा की तादाद 2000 से तजावुज़ कर गई। 26,000 से ज़ायद ज़ख्मी, 93,000 से ज़ायद शहरी अमलाक तबाह हो चुकी। अमरीकी और इसराइली हमलों से तेहरान करज बर्ज पर बिजली का निज़ाम भी मुतासिर रहा। तब्रेज़ में पेट्रोकेमिकल प्लांट को निशाना बनाया गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक हमलों से
ونداب ہیوی واٹر ری ایکٹر نے کام کرنا بند کر دیا۔ عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کے مطابق پلانٹ اب غیر فعال ہے۔ حملے کے وقت کوئی اعلان شدہ جوہری مواد پلانٹ میں موجود نہیں تھا۔ ایرانی اسکول کے بعد اسرائیل کا تہران یونیورسٹی پر حملہ۔ اسرائیلی فوج نے الزام لگایا کہ تہران یونیورسٹی کو بطور ملٹری کمانڈ استعمال کیا جا رہا ہے۔ دنیا میں پاکستان کی پذیرائی پر بھارت سازش کے نئے جال بننے لگا۔ پاکستان کے خلاف نئے فالس فلیگ آپریشن کی منصوبہ بندی کر لی۔ انٹیلیجنس ذرائع کے مطابق پاکستان کے حساس اداروں نے بھارت کی فالس فلیگ پلاننگ بے نقاب کر دی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارت پاکستانی قیدیوں کو مقبوضہ کشمیر کے سرحدی علاقوں میں لے جانا چاہتا ہے، جہاں انہیں استعمال کر کے بھارت بڑی کارروائی کا الزام پاکستان پر لگانا چاہتا ہے۔ اس وقت سینکڑوں بے گناہ پاکستانی بشمول کشمیری بھارتی قید میں موجود ہیں۔ ذرائع کے مطابق ان بے گناہ قیدیوں کو جلد ہی فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے گودی میڈیا اور جے شنکر پاکستان کے مخالف استعمال کرے گا۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را اور پاکستان کی سفارتی کامیابیوں سے انتہائی دل برداشتہ وزیر خارجہ جے شنکر نے اس اسکیم کو ترتیب دیا ہے۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت پاکستان سے شکست کھایا ہوا وہ دشمن ہے جسے جنگ کے علاوہ سفارتی ناکامیوں نے بھی پریشان کر رکھا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ بھارت ہمیشہ سے اپنی ناکامیوں کا ملبہ پاکستان پر ڈالنے کے لیے بہانے ڈھونڈتا رہا ہے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ مودی حکومت کا مقصد ایک ماحول بنانا ہے۔ بھارتی وزیراعظم خود کہہ چکا ہے کہ وہ بدلے کی آنکھ میں جل رہا ہے۔ ایسے تمام بھارتی منصوبوں کا مقصد پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر بدنام کرنا اور اپنی خفت مٹانا ہے، لیکن بھارت کو کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں۔ صدر مملکت کی زیر صدارت قومی قیادت کے اہم اجلاس میں بڑے فیصلے۔ مشرق وسطی میں جاری جنگ کے تناظر میں ملکی صورتحال پر غور۔ ذرائع کے مطابق چاروں صوبوں نے ملک میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگانے کی مخالفت کر دی۔ حکومت کا توانائی اور ایندھن کی بچت کے لیے اقدامات پر مکمل عمل درآمد یقینی بنانے کا فیصلہ۔ صوبوں پر 254 ارب کے ریلیف پیکج میں حصہ ڈالنے پر زور۔ ایوان صدر سے جاری اعلامیے کے مطابق صدر مملکت کو مہنگائی پر قابو پانے، ضروری اشیاء کی فراہمی یقینی بنانے اور عوام پر اس کے اثرات کم کرنے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ نائب وزیر اعظم نے اجلاس کو سفارتی سرگرمیوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، وزرائے اعلیٰ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس سے پہلے صدر اور وزیر اعظم کی ملاقات۔ اسحاق ڈار محسن نقوی، بلاول بھٹو، مشیر قومی سلامتی لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک بھی موجود تھے۔ مشرق وسطی میں جنگی صورتحال مشکل گھڑی میں عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ کمزور طبقے کو ریلیف کے لیے کوشاں ہیں۔ قربانی کا آغاز حکومتی اخراجات میں کٹوتی سے کیا۔ وزیر اعظم کی پیٹرولیم ذخائر اور بچت مہم کے جائزہ اجلاس میں گفتگو۔ شہباز شریف نے کہا کہ موٹر سائیکل اور رکشے والوں کو ریلیف کے لیے رجسٹریشن جاری ہے۔ ڈیجیٹل نظام سے ریلیف عام آدمی تک پہنچائیں گے۔ عالمی بحران کے باوجود ایندھن کی فراہمی میں تعطل نہیں آنے دیا۔ انٹیلیجنس بیورو کی بچت مہم پر عمل درآمد کی آڈٹ رپورٹ پیش۔ بریفنگ دی گئی۔ ملکی ضروریات کے لیے ایندھن کے مناسب ذخائر موجود ہیں۔ ہائی آکٹین پر لیوی بڑھانے سے جیٹ فیول کی قیمتوں میں تبدیلی نہیں آئی۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کی تجویز پر ارکان قومی اسمبلی کے ملے جلے تاثرات، جبکہ تاجروں نے مخالفت کر دی۔ نون لیگ کی شمائلہ رانا حامی، پیپلز پارٹی کی نفیسہ شاہ کا تاجروں کو اعتماد میں لینے کا مشورہ۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ عمیر نیازی کی مخالفت۔ ایم کیو ایم کی سبین غوری نے حکومت کو کفاش جاری کا مشورہ دے دیا۔ لاہور میں ایف پی سی سی آئی عہدیداروں کی پریس کانفرنس۔ فہیم سیگل، ایس ایم تنویر، ذکی اعجاز اور دیگر نے کہا کہ پاکستان کو تیل کی سپلائی پوری مل رہی ہے، پھر بھی قیمتیں بڑھائی گئیں۔ حکومت سے مطالبہ ہے کہ لاک ڈاؤن پر تاجروں سے مشاورت کی جائے۔ حکومت ہفتہ اتوار کو مارکیٹیں بند کرنے کے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ کاروبار کو 10 بجے بند کرنے کی پابندی سے آزاد کیا جائے۔